सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। From the Islamabad studios of Bol Network, it's time for Jameel Farooqi on National Debate. गुड इवनिंग, वेलकम टू नेशनल डिबेट। सियासत तो सियासत है, सियासत के मैदान में कुछ भी हो सकता है और ऐसा ही कुछ हुआ चंद दिन पहले जब यूसुफ रजा गिलानी साहब मरकज से सेनेट की सीट जीते और अब्दुल हफीज शेख साहब वो सीट हारे। उसके बाद एक अजीब भौचाल सा पैदा हो गया, ऐसा लगा जैसे ये गवर्नमेंट जाने वाली है, अब कुछ बाकी नहीं बचा है। एन उसी वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने एक स्मार्ट मूव लिया जिसे अपोजिशन कोई अच्छा मूव तस्वर नहीं करती, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने पाकिस्तान की सियासी तारीख में एक अनोखा मूव लिया। इससे पहले जब भी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया गया है वो उस सूरत में लिया गया है जब या तो असम्बलियां तहलील कर दी गई हो, हुकूमत घर भेज दी गई हो, उसके बाद वज़ीर आज़म दोबारा बहाल हो तो उन्होंने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया हो। लेकिन पाकिस्तान की 73 साल तारीख में पहली मरतबा एक वज़ीर आज़म ने इक़्तिदार में होते हुए सिर्फ ये जांचने के लिए, ये जानने के लिए कि कौन से वो अराकीन थे जिन्होंने उन्हें या उनके खड़े किए हुए बंदे को सेनेट में कॉन्फिडेंस नहीं दिया या इलेक्ट नहीं किया, तो उन्होंने खुलकर कहा कि अगर वो लोग जो मुझे लाइक नहीं करते हैं, जो चाहते हैं कि मैं वज़ीर आज़म ना रहूं या मेरा जो बंदा है उसको वो इलेक्ट ना करें, तो वो इसमें भी खुले बंदों ओपन एंडेडली हाथ खड़े करके ये कह दें कि हम इमरान खान साहब के साथ नहीं है। उन्होंने कहा कि मैं अपोजिशन में चला जाऊंगा। आज कौमी असेंबली में वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हुआ और इस वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में इमरान खान साहब ने जब हलफ लिया था उस वक्त और अब के वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में एक फर्क दिखा दिया है। अब उन्हें 178 वोट पड़े हैं। सक्सेस है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के लिए भी और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के लिए। लेकिन सवाल बनता है, सवाल बड़ा ही इंपॉर्टेंट है कि क्या आज के वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान बतौर वज़ीर आज़म और उनकी काबीना बतौर असेंबली क्या ये मजबूत हुए हैं या कमजोर हुए हैं? पैसा जो पहले सेनेट के इंतखाबात में चला था क्या अब चेयरमैन सेनेट के इंतखाबात में चलेगा या नहीं चलेगा? गिलानी साहब और संजरानी साहब का जोड़ अगर पड़ता है तो संजरानी साहब अपने साथ लोगों को क्या बगैर पैसे के ही मूव कर लेंगे? तो खान साहब जो रिफॉर्म्स की बातें करते थे वो मेजॉरिटी ना होने के बाद रिफॉर्म्स किस तरह लेकर आएंगे? ये वो क्वेश्चन मार्क्स हैं जिनके जवाबात जानना जरूरी है। एजेंडा ऑन द नेशनल डिबेट पर बात करने से पहले हम बात करेंगे ट्रेंडिंग टुनाइट की। ट्रेंडिंग टुनाइट आज का हमारा हैशटैग है हैशटैग वोट ऑफ कॉन्फिडेंस। हैशटैग वोट ऑफ कॉन्फिडेंस। मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा प्रोग्राम नेशनल डिबेट बोल न्यूज पर मुलाहजा करते हैं। ऑन द डिबेट टुनाइट आज के हमारे मौजूद मेहमानान, हमारी पहली मोहतरम मेहमान हैं मोहतरमा ज़रताज गुल वज़ीर साहिबा। आप वज़ीर मुमलिकत बराए मौसमियाती तब्दीली हैं। जनाब फैसल करीम कुंडी साहब साबिक डिप्टी स्पीकर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, आप भी हमारे साथ मौजूद होंगे। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से जनाब मिफ्ता इस्माइल साहब वफाकी वज़ीर बराए ख़जाना भी रह चुके हैं। मैं अपने तमाम मौजूद मेहमानों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ और ज़रताज गुल वज़ीर साहिबा स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। फैसल करीम कुंडी साहब कुछ ही दौर में स्टूडियो में आए चाहते हैं, उनसे हम बाद में बात करेंगे। और सबसे पहले ज़रताज साहिबा से। ज़रताज साहिबा बहुत बहुत मुबारक हो, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस तो हो गया, लेकिन एक वेकअप कॉल तो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कि किसी वक्त कुछ भी हो सकता है पाकिस्तान की सियासत में। थैंक यू जिमी, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। मैं तो पूरी कौम को और अपने तमाम PTI के टाइगर्स को मुबारकबाद देती हूँ और मैं तमाम अपने उन एलाइज को और अपने तमाम पार्लियामेंटेरियंस को जो मेरे समेत PTI की टिकट के ऊपर आए और आज वो पार्लियामेंट में कोई 80,000 वोट लेके, कोई 1 लाख वोट लेके जो अपने पब्लिक की पल्स के ऊपर यहाँ तक आते हैं। और आज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ जो खड़े थे, मैं समझती हूँ वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ खड़े थे तो वो पाकिस्तान के साथ खड़े थे, क्योंकि पाकिस्तान को एक ऐसे ही दलेर लीडर की ज़रूरत है, बहादुर लीडर की ज़रूरत है और ऐसी ही लीडर की ज़रूरत है जो क्राइसिस के अंदर खड़ा हो जाए। और ये जो एक PDM जो एक डाकुओं का टोला है और इसमें डाकू, चोर, लुटेरे, अबू बचाव वाले, एक कोई पर्ची के ज़रिए जो है वो चेयरमैन बन गया, दूसरे फ़ोन कॉल के ज़रिए बन गई, कानूनी और तमाम पाकिस्तान के इदारों के ऊपर कदगन लगाते हैं, खुदकुश बम्बार बने हुए हैं, मुल्क को लूट के खा गए हैं।
आज उनमें जुर्रत ही नहीं थी। वो सियासी भगोड़े पूरी की पूरी PDM किसी अखलाकी जुर्रत का मुजाहरा करने के बजाय जो कि कहती थी कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, हम ऐवान के अंदर जो है अदम एतमाद लेकर आएंगे। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, और आपने ट्वीट की थी और मैं उसको बहुत अप्रिशिएट करती हूँ, आपने कहा था I was standing with the right by the way, मतलब मैं किसी पार्टी को नहीं उसमें सपोर्ट कर रहा था, लेकिन अब हमें तारीख के उस तरफ खड़े होना है जो दुरुस्त है या गलत है। हमें ये तय करना है कि कम बेहतर, ज़्यादा बेहतर और बदतर में कोई फ़र्क है भी या नहीं है। देखें, एक एनालिस्ट का काम यही होता है कि वो उस वक्त उस शख्स के साथ खड़ा हो जो बिल्कुल हक के ऊपर हो। और मैंने आपकी वो देखी थी ट्वीट, आपने उसमें लिखा था कि मैंने 71-72 साल के पूरे इस प्रोसेस के अंदर, पॉलिटिकल प्रोसेस के अंदर, और इतनी किताबें पढ़ने के बावजूद भी मैंने आज तक ऐसा लीडर नहीं देखा। लोग तो कौंसिल की कुर्सी नहीं छोड़ते हैं। ये कैसा बहादुर प्राइम मिनिस्टर है जो खुद को अपने आप को पेश किया कि कॉन्फिडेंस मोशन लेकर आए, और वो सियासी बोने, सियासी भगोड़े, और वो जो इदारों को पर कदगन लगाते हैं, ज़मीर की खरीदो फरोख्त करते हैं, पैसे लगा के, धांधली करके, और वो ऐवान को चलाना चाहते हैं, सेनेटर्स बनाना चाहते हैं, मैनेज बनाना चाहते हैं। आज वो सारे के सारे सियासी बोने ऐवान से भाग गए थे। उन्होंने एक बाहर तमाशा लगाया ऐवान के बाहर, लेकिन प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और उनके तमाम पार्लियामेंटेरियंस 178 अरकान प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के साथ खड़े थे। मैं मुबारकबाद देती हूँ कौम को और प्राइम मिनिस्टर को। मुझे फ़ख्र है कि मैं उनके साथ, उनकी काबीना का हिस्सा हूँ। एक ऐसे जिद्दार शख्स के लिए जो रियासत मदीना की बात करता है, जो गरीब की बात करता है, जो किसान की बात करता है, और जो कहता है कि मैं अकेला भी रह जाऊँ तो मैं करप्शन के खिलाफ लड़ता रहूँगा, मैं कभी इन डाकू चोरों लुटेरों को इनारो नहीं दूंगा। ये बात तो अपनी जगह पर ठीक है, लेकिन पब्लिक अभी भी एक क्वेश्चन कर रही है जरताज, और वो ये है कि खान साहब के साथ वो 17 लोग भी खड़े थे आज के वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में जिन्होंने हफीज़ शेख को वोट नहीं दिया। तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि अपनी सफ़ों के अंदर से उन 17 लोगों को कब वो एलिमिनेट करेंगे या कब आइडेंटिफाई करेंगे। खान साहब देखिए, जो हमारी पार्टी करेगी वो अखलाकी जुर्रत तो सिर्फ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान में है, और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा अगर मेरे ऊपर एतमाद नहीं है तो मेरे खिलाफ सामने खड़े हो जाए, लेकिन अब पैसे लेके अपनी आखिरत बर्बाद ना करो। लेकिन आज सब के सब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ खड़े थे, और जो आप जवाब मुझसे चाहते हैं ना जमील, आपको उसको 4 सवालों में उसका जवाब मिल जाएगा। सबसे पहले आपको राजा परवेज अशरफ साहब से पूछना पड़ेगा, और उनको इलेक्शन कमीशन को भी बुला के पूछना चाहिए। आपको जब हम बिल लेकर आए तो वो कह रहे थे ऐसे कि ये देखो बाबा, ये जो हुकूमती जमात है ना, इनके लोग एडवांस लिए हमसे खड़े हैं। अच्छा, तो जरा मुझे अच्छी तरह याद है राजा परवेज अशरफ साहब ने, तो जरा आप उनकी वीडियो चलाइएगा तो इलेक्शन कमीशन को उनको पूछना चाहिए। दूसरे, मरियम बाजी की एक जो अभी आपने दिखाई भी, उन्होंने कहा कुछ नहीं चला, उन्होंने कहा कि PMLN की टिकट चली है। तो ये इंड्यूसमेंट है, आपने इलेक्शन के ऊपर आपने असरअंदाज होने की कोशिश की है, आपने लालच देके इसका इलेक्शन कमीशन, ये आपको वहां से लोगों का पता चल जाएगा। आर्टिकल 16 एग्जैक्टली। अब सैयद अली हैदर गिलानी, जो मैं बार बार कहती हूँ, वो एक कॉमनर नहीं है, सिर्फ उनके बेटे नहीं है, जो अब उनके वालिद मोहतरम जो है वो ज़मीर खरीद के जो सेनेटर बन गए, एक ज्यूअल थीफ जो है, एक्स प्राइम मिनिस्टर सैयद अली हैदर गिलानी, उनके बेटे ही नहीं है, वो एक पंजाब असम्बली के इलेक्टेड मेंबर्स भी हैं। इलेक्शन कमीशन को उनकी भी जो है वो मेंबरशिप कैंसिल कर देनी चाहिए, और उनकी जो वीडियो है जिसमें वो बता रहे हैं कि वोट के ऊपर कदगन कैसे लगानी है, आपने वोट की तकद्दुस को पामाल कैसे करना है, आपने निशान लगा के आइडेंटिफाई करना है ताकि फिर हम आपको पैसे दे सकें। ये एजेंसीज प्राइम मिनिस्टर के अंडर भी तो हैं। मैं नहीं, आपने मुझसे पूछा ना कि उन 17 लोगों से जिनसे आपने तमाद को, मैंने कहा जी आपको इन लोगों में पता चल जाएगा। दूसरा, आपको नासिर शाह की वोट कॉल, जो वो कॉल थी जिसमें वो बता रहे थे कि इतनी इतनी रकम और इतनी इतनी आपको एडजस्ट किया जाएगा, ये 4 लोग 5 लोगों की स्टेटमेंट राजा परवेज अशरफ से शुरू करें, आपको वो लोग मिल जाएंगे। लेकिन हमारे साथ तो वो तमाम लोग आज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ सामने खड़े थे। यहां तक कि 1-2 पार्लियामेंटेरियन, किसी के बेटे की शादी थी, कोई बीमार था, वो फिर भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की खातिर टाइम क्या दिया था, जो कॉन्फिडेंस मोशन का टाइम था, लोग 9:30 बजे खुशी से पहुंच गए थे कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ हमने हक के साथ खड़े होना है। आपकी इजाजत से मैं जरा मिफ्ता इस्माइल साहब को शामिल गुफ्तगू करता हूँ। मिफ्ता इस्माइल साहब, साबिक वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा। सर, आपने वक्त निकाला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब आप आज के दिन बड़ा ज़बरदस्त था, आपके पास एक अपॉर्चुनिटी थी ना कि आप लोग उन 17 लोगों का नाम बताते। आपने तो टिकटों की बात की थी ना कि टिकटों का जादू है, टिकटों का जादू चल गया, और टिकटों के जादू की वजह से हफीज़ शेख साहब को वोट नहीं पड़े, गिलानी साहब को वोट नहीं पड़े।
تو اگر ووٹ نہیں پڑے تھے تو وہ ووٹ آج نہ ڈالتے, ہماری جان چھوٹتی, آج اٹھا کے مارتے آپ پرائم منسٹر پاکستان عمران خان کو اسمبلی سے باہر, آپ کا بھی مسئلہ حل ہو جاتا, پبلک کو جو اتنا آپ لوگوں نے لگایا ہوا ہے تماشے کے اوپر وہ تماشا بھی ختم ہو جاتا. تو پھر یہ بائیکاٹ کرنے کی ضرورت کیا تھی مفتاح صاحب؟ دیکھیے عمران خان صاحب جو بات کرتے ہیں کہ یہ ووٹ کی چوری, وہ خاص طور پر یہ پہلے بتائیں کہ سب سے بڑا ووٹ کا چور پاکستان میں کون ہے, عمران خان سے بڑا ووٹ کا چور کون ہے. اور پھر عمران خان یہ بتائے کہ پچھلی مرتبہ سنجرانی صاحب کے اور ان کے جو حلیف تھے ان کے پاس تو 36 ووٹ تھے, تو سنجرانی صاحب کو 55 ووٹ کیسے مل گئے, یہ بھی عمران خان سمجھائے. اس سے پہلے کہ وہ ای سی پی کے اوپر الزامات لگائے اور لوگوں کو کوئی بولے, یہ پہلے عمران خان چیزیں سمجھائیں. اور ہم پارلیمنٹ میں نہ جائیں یا جائیں, یہ ہمارا استحقاق ہے. ہم پارلیمنٹ کے باہر کھڑے ہو کے, پارلیمنٹ کے باہر کھڑے ہو کے ہم پریس کانفرنس کریں, یہ بھی ہمارا ثواب چیز ہے. پی ٹی آئی کے گنڈوں کو, پی ٹی آئی کے یہ ورکران کو, جو گنڈے ہی تھے ریلی ورکران تو نہیں تھے بیچارے, ان کو آ کے ہمارے لوگوں کو, خاص طور پر خاتون کو دھکا دھکی دینے کی, بد تہذیبی کرنے کا کوئی جواز نہیں ہے اور کوئی اجازت نہیں ہے. اور جو بڑے افسوس کی بات یہ تھی کہ سامنے پولیس بھی کھڑی ہوئی تھی, ایک نفری کھڑی ہوئی تھی, لیکن پتہ نہیں کیا ان کے کیا مسائل تھے کہ وہ بھی تشریف نہیں لے کے آئے, وہ بھی بیچ میں نہیں آئے. بہرحال اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہم اپنی جگہ پہ کھڑے رہے. جس گنڈا ایونچولی وہی بھاگے ہیں, وہی گھبرا کے بھاگے ہیں. ہم تو مفتاح اسماعیل صاحب کلامی کے معذرت چاہتے اپنی جگہ پر بات ٹھیک کر رہے ہوں گے. اب بہت افسوسناک واقعہ ہے, یہ واقعہ پیش نہ آتا تو بڑا اچھا ہوتا. یہ واقعہ پیش نہ ہوتا اور اس میں ایسا ہوتا کہ اگر مشتعل کارکنان تھے تو آپ بیچ میں نہ کھڑے ہوتے تو زیادہ بہتر ہوتا. اور اگر کارکنان مشتعل ہو گئے تھے تو اس کانفلکٹ زون سے بچنے کے لیے آپ کوشش کرتے کہ اگر آپ اسمبلی کے اندر بھی نہیں آئے تھے تو اسمبلی کے باہر بھی نہ آتے, کہیں کسی اور جگہ پر بیٹھ کر آپ لوگ کر لیتے پریس کانفرنس یا پریس ٹاک یا میڈیا ٹاک. اب میں اگلے سوال پر جانے سے پہلے انٹروڈیوس کرا دوں گا جناب فیصل کریم کنڈی صاحب, سابق ڈیپٹی اسپیکر پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما. ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں, بس وہ مصرع ان پہ فٹ بیٹھتا ہے. آپ تشریف لائے سر, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ شاعری کے موڈ میں, شاعری کے موڈ میں میں بھی کوئی شعر مطلب ہے کہ اعلام آ جائے, آپ ضرور شعر سنائیے گا. میں اگلا سوال پوچھ لوں. مفتاح اسماعیل صاحب, تو آپ بہتر نہ ہوتا کہ اگر پاکستان مسلم لیگ نواز اوائڈ کرتی اس کانفلکٹ زون میں کھڑے ہونے سے, زیادہ بہتر نہ ہوتا؟ بھائی میں وہاں پہ موجود تھا موقع پہ, اور ہم پریس کانفرنس کر رہے ہیں. اب اس پاکستان کے اندر کہ ہمیں پریس کانفرنس کرنے کی اجازت نہیں ہے. پہلے پارلیمنٹ لاجز کے اندر پریس کانفرنس کرتے تھے تو وہاں پہ اسپیکر صاحب نے, ڈپٹی اسپیکر صاحب نے اجازت ختم کر دی. تو اب ہم پارلیمنٹ کے باہر کرتے ہیں, پارلیمنٹ لاجز کے باہر کر رہے تھے گارڈن میں, جہاں پہ بھی ہمارے سارے پارلیمنٹریئنز تھے, میرے علاوہ جتنے بھی 5 لوگ تھے, 6 لوگ مریم اور کو ملا کر 5 مرد تھے. ہم پریس کانفرنس کر رہے تھے, کسی سے کوئی وہ ہمارا تنازع نہیں تھا, ہم اپنی بات کر رہے تھے. تو پہلے یہ گنڈے بدماش لوگ آئے پی ٹی آئی کے, اور انہوں نے پہلے نعرہ بازی شروع کری. ہم اس کا بھی کوئی مسئلہ نہیں تھا, نعرہ بازی کریں چلیں ٹھیک ہے, یہ سویلائزیشن بیہیویئر کے خلاف ہے, لیکن کوئی بات نہیں. اس کے بعد جب پریس کانفرنس پہلی والی ختم ہوئی, اور بالکل وہ یہ جو ہمارا رائٹ آف فری ایکسپریشن ہے اس کو انہوں نے روکا تھا, جیسے ہی ختم ہوئی تو انہوں نے دھکا دینا شروع کر دیا. خواتین ہمارے ساتھ جو خاتون تھی ہمارے, اس کے اوپر دھکا دینا شروع کر دیا. شاہد عباسی صاحب کو کسی نے دھکا دیا, محمد ملک صاحب کو دھکا دیا, احسن اقبال صاحب کے اوپر جوتا پھینکا. اب اگر یہ روایات پی ٹی آئی قائم کرنا چاہتی ہے تو میرا نہیں خیال ہے کہ یہ روایات جو ہیں یہ پاکستان کی جمہوریت کے لیے اپنے موضوع ہیں. اور میرے خیال میں یہ بات روایت قائم کرنے کی نہیں ہے. میں کنڈی صاحب کے پاس جانے سے پہلے ایک چھوٹا سا مجھے بتائیے, آپ لوگ قانونی چارہ جوئی کوئی کرنا چاہ رہے ہیں اس کے اوپر؟ آپ جائیں نا, پھر ایف آئی آر کٹوائیں اور ان کے خلاف جائیں اگر آپ کو لگتا ہے کہ کسی نے غنڈہ گردی کی ہے تو. اس کا مختصر جواب دیجیے گا سر. سر دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ پارلیمنٹ لاجز کے سامنے ہوا ہے, پولیس کی موجودگی میں ہوا ہے, پولیس کے سامنے ہوا ہے, تو یہ تو یہ اس کے اوپر سب سے جو زیادہ ضروری ہے کہ قانونی چارہ جوئی جو ہے وہ پولیس خود کرے, نمبر 1. نمبر 2, یہ جو ہمارے وزیر داخلہ ہیں شیخ رشید صاحب, یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ یہ لا اینڈ آرڈر پرووائڈ کریں. اور اگر
जिसके अंदर एक सेनेटर और 4 मेंबरान नेशनल असेंबली शामिल थे, एक साबिक वजीर आजम शामिल था, एक साबिक वजीर दिफा शामिल था। अगर पार्लियामेंटेरियंस को आप इतना तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकते तो फिर आप क्या कर रहे हैं? पार्लियामेंटेरियंस को पार्लियामेंट लॉजिस के सामने तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकते। तो और दूसरी बात यह है कि ये देखिए, मुझे नहीं लगता कि ये पॉलिटिकल वर्कर्स थे, मुझे तो लगता है कि एक हुंडे टाइप के थे कि पॉलिटिकल वर्कर्स। ऐसी बात बिल्कुल ना करें, ऐसी बात बिल्कुल ना करें। मैं कुंडी साहब को शामिल गुफ्तगू करता हूँ यहाँ पे। आपको कदा कलामी की बात चाहूँगा। कुंडी साहब, ऐवान से एतमाद का वोट ले लिया, एतमाद के वोट के ऊपर बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि उनको 178 वोट नहीं पड़ा। आप उसको सेकंड करेंगे या आप मानते हैं कि एतमाद का वोट पड़ गया है बतौर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पहले तो मैं जो नाखुशगवार वाक़या है उसको मैं बिल्कुल कंडेम करूँ। हम सब करते हैं, कंडेम करते हैं जी। मैं भी थोड़े से अपने बोलूँ, बड़ा निकाल नहीं, बड़ा से निकाल। अच्छा, ये मैं इस पर खुश नहीं हूँ या मैं इस पर खुश या खफा, मतलब है कि ये देखें, पॉलिटिकल लोगों के साथ हुआ है, खातून के साथ भी हुआ है। हम इसको करने में इसलिए कहते हैं, मैं ये नहीं कहता कि कल कोई पीटीआई के साथ ऐसा हो या पीपल्स पार्टी किसी और जमात है किसी, ये देखें पॉलिटिकल डिफरेंस सब जगह पे हमारे आपस में पॉलिटिकल डिफरेंस हो गया, लेकिन एक खातून का खास कर और फिर एहतियात करनी चाहिए थी। मतलब इज़्ज़त एहतराम की जगह पे हम एक दूसरे के साथ मतलब है कि सख्त बातें भी कर सकते हैं, अपने एक दूसरे को मतलब क्रिटिसाइज भी पार्टी को कर सकते हैं, लेकिन इस किस्म के देखें हम ये चीज़ें हमारे कंट्रोल से बाहर चली जाएगी। कल इनकी पार्टी का वर्कर अगर ये खुदा न खास्ता कोई ऐसा काम करें, ऐसी चीज़ें मतलब है कि वो इस चीज़ को कंट्रोल होना चाहिए। दूसरी बात, सबसे बड़ी बात यह है, स्पीकर साहब और डिप्टी स्पीकर साहब से मेरा एक सवाल है कि पार्लियामेंट लॉज में पार्लियामेंटेरियंस रहते हैं, वहाँ पर प्रोग्राम के लिए DCG भी आते हैं, तो आपने वहाँ पे प्रेस टॉक बंद कर दी है। आप एक कॉर्नर बना ले जहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस जैसे पार्लियामेंट हाउस में है। अब इनका ये होगा कि पार्लियामेंट हाउस में क्यों नहीं करते? देखिए, कभी आपको रात को करनी पड़ती, कभी दिन। ये पॉलिटिकल जगह है। इधर सिंध से, पंजाब से, KP से, बलूचिस्तान से पार्लियामेंटेरियंस आते हैं, उनको प्रेस टॉक करनी पड़ती है। कल सपोज प्राइम मिनिस्टर साहब किसी से मिलने जाते हैं पार्लियामेंट लॉजेस में, क्या वो प्रेस कॉन्फ्रेंस वहाँ पर नहीं करेंगे? फॉर एग्जांपल मैं एक बात करता हूँ, या कोई और लीडर जाता है, तो एक कॉर्नर होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि जी आप हमने बंद कर लिया, यहाँ पर अपोजिशन बहुत ज़्यादा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, हुकूमत पे तनकीद करते, इसलिए हम बंद कर देते हैं। देखिए, ये चीज़ें हम पॉलिटिकल लोग हैं, हम अगर यहाँ नहीं करेंगे तो रोडों पर करेंगे, रोडों पर करेंगे तो ये तमाशे बनेंगे। कल अगर हमारे PTI के भाई या बहनें वहाँ पे करेगी और कल खुदा न खास्ता नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, अफसोसनाक है, अफसोसनाक है। अब आ जाते हैं एतमाद के वोट पे। एक्सेप्ट करते हैं आप लोग? वोट ऑफ कॉन्फिडेंस मिला? बात तो करना है ना। हाँ, करें ना सर। देखिए, इनको आज वोट मिला 178, ठीक है। अब बकौल इनके 16 लोग ऐसे हैं जिन्होंने इनको डिफेक्ट किया है, ठीक है। तो -16 कितने हो जाते हैं? मेरी मैथ कमजोर है। 178 में से हाँ 162 हो गए। 162 वोट इनको मिले, क्योंकि वो 16 तो ऐसे हैं कि जो दागदार हैं, जिनको इन पे एतमाद नहीं था और उन्होंने जो है वो बकौल इनके, वो तो आप आइडेंटिफाई करेंगे। देखिए इन्होंने नहीं, वो तो इन्होंने क्या देखा, हमें पता है। आपकी टिकटों से वो लोग वो हुए ना, चकाचौंध हुए। देखिए एक मिनट इनको पता। अब देखें, जब चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में लोग चले जाते हैं, ज़मीर की आवाज़ है, और जब इनकी तरफ इनसे चले जाते हैं तो फिर वो कहते हैं कि जी इनको चमक दी गई है, फलां चीज़ दी गई, ये चीज़ दी गई। अब ज़ाती मफादात तो है ना। अच्छा देखें, फॉर टाइम भी आपका मफरूज़ा मान लिया हमने, ठीक है, फिर भी -16 है ना। हाँ जी, फिर है, ऐसा बनता तो ऐसा ही है। देखिए, जंग और मोहब्बत में हर चीज़ जायज़ होती है, ठीक है। -16 कर दे, कितने हो गए? 162 थे ना। तो फिर एतमाद का वोट हुआ। अगर इस चीज़ को माना जाए तो नहीं हुआ, लेकिन उन्होंने तो दिया है वोट, जब दिया है तो दिया है। दोबारा इंशाल्लाह इलेक्शन होगा, फिर आप देखेंगे फिर क्या होता है। नहीं, फिर उस पर यह सवाल भी बनता है कि कल चेयरमैन सेनेट का इंतखाब होता है और अगर इनके संजरानी साहब जीतते हैं तो क्या आप इलेक्शन कमीशन के फैसले को मानेंगे? देखिए, इंशाल्लाह खुदा करेगा वो नहीं जीतेगा, पहली बात तो ये है। अच्छा। और इनको मैं भी ऑफर करता हूँ आपके सामने ओपन बैलेट कराने। ओपन ये मैं सवाल बाद में वापसी पे पूछता हूँ। ब्रेक का वक्त हो जाता है ख्वातीन हज़रात, यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो ज़रताज गुल वज़ीर साहिबा एक्सक्लूसिवली आज हमारे साथ हैं। फैसल करीम कुंडी साहब थोड़ा लेट हुए लेकिन मौजूद हैं, और मिफ्ता साहब भी मौजूद हैं, तो ये सवालात इनसे बनते हैं। और इस एतमाद के वोट के बाद, जिसके ऊपर बड़ी कॉन्फिडेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्या वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब मजबूत हुए हैं या कमज़ोर हुए? आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक। तमाम गेस्ट पैनलिस्ट एक बार फिर से मेरे साथ मौजूद हैं। ज़रताज गुल वज़ीर साहिबा, फैसल करीम कुंडी साहब दोनों स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमा है। मिफ्ता इस्माइल साहब टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, वो भी हमारे साथ कमिटेड थे वीडियो पे, लेकिन उन्हें एक डिनर पे जाना पड़ गया जिसकी वजह से थोड़े से इश्यूज़ हुए हैं। एनी हाउ, ज़रताज साहिबा, आपके पॉलिटिकल वर्कर्स को मिफ्ता इस्माइल साहब ने गुंडा कह दिया है,
آپ کیسے رسپونڈ کریں گے اس کو؟ سب سے پہلے تو یہ کہ جمیل جن پی ایم ایل این نے جس نے 35 سال سے رساگیروں کی اور غنڈوں کی اور ڈاکوں کی سرپرستی کی ہے اور ہر بیواؤں کی زمینوں پہ قبضہ کرنے والا، ہر یتیموں کا مال کھانے والا، ہر قبضہ گروپ، ہر مافیا جو ہے اس کو مریم باجی کہتی ہے کہ یہ پی ایم ایل این کا سرمایہ ہے. تو لہٰذا پی ٹی آئی کے ورکرز کو غنڈا یا اس طرح کے کہنے سے کہانی نہیں بدلے گی. ساری دنیا کو پتا ہے کہ پی ایم ایل این واقعہ تو افسوسناک ہوا ہے. میں اس کے اوپر پہ آتے تو کس طرح کر دیتی ہیں. اب خاتون رہنما کے اوپر آتے ہیں. خاتون رہنما بیسکلی شاگرد ہے مریم باجی کی، مریم نواز شریف صاحبہ. جی مریم نواز شریف کی، مریم نواز کی. اور مریم نواز کی میں نے آج لٹکا ہوا چہرہ، آج اس کا جو کوئی لنچ تھا، جو کچھ بھی تھا پرائم منسٹر عمران خان کے ووٹ آف کانفیڈنس کے بعد میں نے اس کی وہ سپیچ یا تقریر سنی ہوئی، باڈی لینگویج چینج تھی مردہ آواز میں. باقاعدہ ان کو پرائم منسٹر عمران خان کی ووٹ آف کانفیڈنس ہے اور جو وہ 178 ووٹوں کے ساتھ آئے ہیں اس کے جیسے باقاعدہ ان کو غشی کے دورے پڑ رہے تھے اور عنقریب میرے خیال میں ان کو مرغے کے دورے بھی پڑنے والے ہیں. کیونکہ یہ ایسا کیا کرنے والے ہیں آپ لوگ؟ جی کیونکہ یہ خاتون جو ہے یہ کہتے ہیں نا پرائی شادی میں عبداللہ دیوانہ، یہ پرائی شادی میں عبداللی دیوانی ہو گئی ہے. اس کو نہ سندھ سے کوئی سینیٹر بنا، نہ بلوچستان سے کوئی سینیٹر بنا، نہ کے پی سے کوئی سینیٹر بنا، نہ ہی ان کا فیڈریشن سے کوئی سینیٹر بنا. سارا فائدہ ان کو ہوا ہے، ان کے ساتھ پیپلز پارٹی کو ہوا ہے. ایگزیکٹلی. اچھا اس کے بعد بھی یہ خاتون ناچتی پھر رہی ہوتی ہے. ویسے اس کو عادت بھی ہے، عادتاً بھی ہے. یہ جب گلل بلتستان میں گئی یہ رنگ برنگی ٹوپیاں پہن کے وہاں پہ بھی جلسے کرنے چلے گی جہاں اس کا کینڈیڈیٹ کھڑا نہیں تھا، اور ابھی بھی یہ وکٹری کلیم کر رہی ہے جہاں سے اس کا ایک بھی سینیٹر نہیں بنا. تو اس کی تربیت میں یہ جو مریم اورنگزیب ہے، یہ مریم اورنگزیب کی ذرا آپ ویڈیو نکال لیجئے گا. اس نے کراچی کے ہمارے فہیم ایم این اے ہیں، اس کو فہیم خان، اس کو باقاعدہ موڑا مار کے نیچے گرا دیا اور کہہ رہی تھی کہ جی میرے اوپر اٹیک ہوا ہے. ٹھیک ہے، اب یہ وہاں پہ گئی ہے. اگر آپ ویڈیو نکالیں جمیل، سب سے پہلے تو وہاں پہ آپ روحیل اصغر حیات کی وہ گفتگو دیکھ کے جو وہ ماؤں بہنوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں، میں آپ کو چیلنج کرتی ہوں کہ آپ کا نیشنل چینل ہے وہ اس کو چلا کے دکھائے. ایئر نہیں کر سکتے، ایئر نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ کہ اگر وہاں پہ ایکس پرائم منسٹر خاقان عباسی صاحب گئے تھے تو آپ ذرا ان کی ویڈیو دیکھیں، وہ تو باقاعدہ فلائنگ ککس مار رہے ہیں، باقاعدہ لوگوں کو مار رہے ہیں. لیکن اس سے پہلے پلے کارڈز لوگ اٹھا کے پیچھے کھڑے ہوئے تھے، نعرے مار رہے تھے. ہمارے ورکرز کی، ہمارے جتنے کارکنان آئے تھے، میں ان کی ڈیسنسی کو شاباشی دیتی ہوں کہ جس طریقے سے انہوں نے کنٹرول کیا، جس طریقے سے لوگ مار رہے تھے، جس طریقے سے مریم اورنگزیب زبان استعمال کر رہی تھی اور جان بوجھ کے ان کو پر تو پرووکیشن کا جو ہے وہ پرچہ ہونا چاہیے، انتشار پھیلانے کا ان کو پر تو پرچہ ہونا چاہیے. کس زبان سے دوسروں کو انہوں نے ماڈل ٹاؤن میں پریگننٹ خواتین کو گولیاں ماری گلو بٹوں کے، ان کے ذہن میں ابھی تک وہی چیزیں چلتی ہیں. بالکل ہونا چاہیے. اچھا ہونا چاہیے، نہیں کروائیں گے یا نہیں کروائیں گے؟ بالکل ہونا چاہیے. اچھا دوسرا فیصل کریم کنڈی صاحب بیٹھے ہیں. اوپن بیلٹنگ کا پوچھا تھا نا فیصل صاحب نے، اوپن بیلٹنگ پہ راضی ہیں آپ چیئرمین سینٹ کے انتخاب کے لیے؟ میں ذرا ان کو کچھ ذرا میں ابھی انہوں نے کہا نا کہ ریکال کروا لیتی ہوں سب کی. مجھے پتہ ہے نا آج کی پرائم منسٹر عمران خان کی اس قدر کمال وکٹری کے بعد نا پوری پی ڈی ایم کی یادداشت ذرا کھو گئی ہے، تو میں ذرا ریکال کرانا چاہتی ہوں. یہ جو اوپن بیلٹ ہے نا، اس کو سیکرٹ بیلٹ بنانے کی حمایت آپ نے کی تھی. ہم آپ کو 2008 کا چارٹر آف ڈیموکریسی یاد دلاتے رہے، ہم آپ کو بتاتے رہے کہ بینظیر بھٹو سائن کر کے گئی تھی، لیکن آپ لوگوں نے بھٹوازم کے فلسفے کی دھجیاں اڑائی. آپ لوگ کس کو لے کر آئے؟ آپ جو ہے نا وہ گیلانی صاحب کو لے کر آئے. اور گیلانی صاحب نے کیا کیا؟ گیلانی صاحب نے راجہ پرویز صاحب نے کہا کہ بابا یہ ہے ایڈوانس ہم نے دیا، ایڈوانس پکڑا ہوا ہے لوگوں نے. علی حیدر گیلانی جو کہ ایم پی اے ہے پنجاب اسمبلی کا، وہ لوگوں کو بتا رہا ہے کہ ووٹ کے تقدس کو پامال کیسے کرنا ہے. تو جنگ جو ہے وہ سیکرٹ بیلٹ کے خلاف ہم نے کہا کہ اوپن ہینڈ ہو جائے. ہم تو ہمیشہ سے اگر اوپن کرنی پڑے تو آپ مانیں گے؟ آپ لوگ یہ آئے نا، آئے میدان میں، آج تو یہ میدان سے بھاگ گئے تھے، ہر وقت این آر او مانگتے. ہم نے آپ کو چیلنج کیا ہوا کہ آپ آئیں. دوسرا جب آنریبل سنجرانی صاحب چیئرمین بنے تھے تو اس میں کس کا ووٹ شامل تھا؟ ان کے ساتھ جو ڈپٹی چیئرمین تھے وہ کون تھے؟ سلیم مانڈی والا صاحب. ان کو ووٹ دینے والے کون تھے؟ پاکستان پیپلز پارٹی. اچھا ٹھیک ہے، وہ لوگ تھے. جب آپ لوگوں نے زرداری صاحب نے بلوچستان کی حکومت گرانے کا باقاعدہ وہ اعلان کیا تھا کہ ہم نے اس کا ووٹ کیا تھا، بلوچستان کے لوگوں نے، پاکستان کے لوگوں نے، فیڈریشن کے لوگوں نے آپ سے
بدلہ لیا تھا سنجرانی صاحب کے ساتھ کھڑے ہو کے. کنڈی صاحب اکٹھے کر رہے ہیں سارے جوابات. ذرا پلیز کنڈی صاحب ہو جائے ذرا پلیز. ہو گئے ابھی جب آپ نے اچھا سر ساتھ دو جواب دیں. کنڈی صاحب میرے لیے یہ جب نہیں وہ آپ کی بھی آنر کر رہے ہیں, آپ کو پورا بولنے دیں, آپ بولیں. جب ابھی سینٹ کا الیکشن لڑا تھا, ذرا مجھے جواب دیں گے کہ پورے سندھ سے ان کا کون سا سندھی بھائی یا سندھ سے تعلق رکھنے والا سینیٹر منتخب ہوا ہے؟ کوئی سندھ سے ایک بندہ انہوں نے کھڑا کیا ہے؟ سندھ کے لوگوں کا حق ہے. دوسرا, جب انہوں نے وہاں پہ سندھ اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے ہمارے لوگ وہاں پہ ایم پی ایس چیخے مارے تھے کہ یہ ہمیں اغوا کر رہے ہیں, میں ان کو ووٹ نہیں دوں گا, باقاعدہ بند اغوا کیے اور میرے خیال میں 6 کے 7 ووٹ بوگس انہوں نے وہاں پہ ڈال دیے. یہ جمہوریت کے چیمپئن بنتے ہیں. جواب آپ دیں گے ذرا یہ بتانا پسند فرمائیں گے. یو آر ایٹ آنسرنگ پوزیشن, پلیز پلیز آرام سے جواب تسلی سے دیں. میں کہتا ہوں لیکن اوپن بیلٹ میں ہم کھڑے ہیں جی, چلیں آئیں, اگر آپ میں اتنی ہمت اور جرأت ہے تو آئیں, ہم کھڑے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ لیکن بنیں گے پھر بھی انشاءاللہ سنجرانی صاحب چیئرمین بنیں گے. آپ ان کو بولیں جی پلیز. شاکر شجاع آبادی کہتے ہیں, شاید آپ کو سمجھنا ہے یہ نہیں مجھے آئے گی سر, مجھے کیسے نہیں آئے گی, میں بھی ادھر سے ہی ہوں. آپ کہتے ہیں شاکر تو آپ سے آنا ہے, ساڑھے چہرے پڑ حال نہ پوچھ. آگے بتائیں. حال تو میں نے آج آپ لوگوں کے دیکھ لیے ہیں. حال سب کا ایک جیسا ہوا ہوا. اگر مجھے عرض کرنے دے تو میں بول لیتا ہوں, ادروائز پہلے یہ ختم کرنے پھر میں بولیں. دیکھیں ساجد سنجرانی کے ساتھ بلوچستان کی عوام نہیں کھڑی تھی. ساجد سنجرانی کو ایم پی ایس نے ووٹ دیا تھا, عوام نے. ہاں, اس کو ایم پی ایس نے ووٹ دیا تھا, عوام کے ذریعے نہیں آئے تھے وہ. ٹھیک ہے, پہلی بات. ہم ابھی بھی کہتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین نے ووٹ کیا تھا. ہم پی ٹی آئی کے بڑے مشہور ہیں, عمران خان صاحب کے بہت زیادہ مشہور ہیں, اس سے زیادہ کہ انہوں نے سلیم مانڈی والا صاحب کو پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کینڈیڈیٹ کو ووٹ کیا تھا. ہم تو مانتے ہیں ہم نے کیا تھا, انہوں نے بھی کیا تھا, ہم ان کے مشہور ہیں. خود عمران خان نے اناؤنس کیا تھا کہ میں پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے کینڈیڈیٹ ووٹ. جہاں تک انہوں نے بات کی کہ جی یہ انہوں نے پیسے دیے ہیں یا یہ چیز کی ہے, ٹھیک ہے, یہ ٹوٹلی غلط ہے. پہلے تو یہ ثابت کریں گے کہ ہم نے پیسے دیے ہیں, فلاں بندے نے لیے ہیں. اب مجھے بتائیں ہمیشہ پی ٹی آئی والے کیوں بکتے ہیں؟ فار ایگزامپل ایک مفروضہ ان کا مان لیا جاتا ہے, یہ پی ٹی آئی والے ہمیشہ کیوں بکتے ہیں؟ ہاں, اور کوئی نہیں بھی تھا پاکستان میں, پہلے آ بھی چکے ہیں نا. میرا ایک سوال تھی. دوسری بات یہ کہ دیکھیں یہ بات نہیں ہے کہ آپ ہوگی. آپ مجھے بتائیں ساؤتھ پنجاب صوبے کا وعدہ 90 دن کا پورا ہوا نہیں ہوا؟ بہت سے ایسے لوگ تھے جن کو اب جاتے ہیں حلقے میں, لوگ جاتے ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں انہوں نے کہا ہم حلقے میں جاتے ہیں ہم فیس نہیں کر سکتے, ہمیں ترقیاتی کام نہیں ملتے, ہم نے لوگوں کی ترقیاتی کام نہیں کیے, مہنگائی بے روزگاری. میں نے ایک پروگرام میں کہا تھا جب عمران خان صاحب ووٹ ڈالنے جائیں گے بیلٹ باکس پہ, جب وہ ووٹ ڈالیں گے تو وہ اپنے ضمیر سے پوچھیں گے کہ یوسف زرگانی کی جو پولیٹیکل ہسٹری ہے اس کو دیکھیں گے, اور ایک ایسے شخص کو دیکھیں جو ان پر مسلط کیا گیا ہے, جن کی معیشت تباہ کی ہے, جو آئی ایم ایف جب وہ ایک معیشت تباہ کی ہے. اب مجھے تو پتہ نہیں, کل کو آپ کی گورنمنٹ آ گئی نا تو حفیظ شیخ صاحب بھی آپ کے ساتھ ہوں گے. ہم نے تو بنایا تھا, میں وہی تو کہہ رہا ہوں, ہم تو بھی مون کرنے کو تیار ہیں. ہم مون کرنے کو تیار ہیں. اچھا, ہم مون کرنے کو تیار ہیں. دیکھیں وہ کتنے کمفرٹیبلی ہمارے ساتھ تھے الیکشن والے, دیکھ لیا ہم نے کتنے کمفرٹیبل تھے, بڑی بہترین باڈی لینگویج تھی. اور دوسری بات یہ دیکھیں اب ہم تو مشہور ہیں, مان لیتے ہیں کہ جی حیدر گرامی صاحب نے تو پیسے نہیں دیے تھے, لیکن ان کی ڈاکٹرائن پہ ہم مان لیتے ہیں کہ جو بندہ کہتا تھا جان اللہ کو دینی ہے لیکن ووٹ بھٹو کو دینا ہے. ہم افریدی صاحب کے بہت زیادہ مشہور ہیں کہ انہوں نے ووٹ خراب کیا. ووٹ خراب کرنا بھی اسی زمرے میں آتا ہے. سنا ہے کہ خان صاحب نے بھی ووٹ خراب کیا ہے. نہیں, اس کو نیگیٹ کیا گیا جب پرائم منسٹر ہمسیلف سیڈ کہ میں نے نہیں کیا. انہوں نے بھی زرتاج گل کے بارے میں بھی تھا. زرتاج آپ اپنا بتا دیں. نہیں میری بات ختم نہیں ہوئی, میں نے بڑی تسلی سے باتیں سنی. سر آپ بالکل کمپلیٹ کریں, آپ بھی بات کر لیں پھر مجھے کیا, میں دوبارہ بات پلیز کیری آن. میں نے کہا سنا ہے, میں نے یہ نہیں کہا کہ ایسا ہوا ہے. ٹھیک ہے, 3 لوگوں کے ان کے جو ہیں انہوں نے کہا کہ جو ہمیں خبریں ملی ہیں آپ کے تھرو, باقی تھرو کے 2 وزیر تھے اور ایک پرائم منسٹر شاید ووٹ خراب کیا ہے. ایک تو کنفرم ہو گیا کہ اس نے خراب کیا ہے جس نے سگنیچر کی. ٹھیک ہے, یہ چیزیں تو سامنے. اب یہ کہتے ہیں کہ ہم نے لیے. دیکھیں آپ اب کل فار ایگزامپل کل آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے یہ جو ممبران ہیں انہوں نے آپ کو ووٹ نہیں کیا, آپ ان کو پارٹی سے تو نکالیں گے, پھر ان کے اعتماد کا ووٹ کدھر جائے گا؟ وہ بھی مائنس ہوگا. جب مائنس ہوگا تو آپ کے پرائم منسٹر صاحب کے پاس پارٹی سے تو نہیں نکالنا نا, نکالنا گورنمنٹ جاتی ہے 17 لوگ ہیں. اچھا نہیں نکالیں گے, جو نہیں نکالیں گے پھر تو ان کے ساتھ ہی رہیں گے. دیکھیں یہ چیز دیکھیں یہ تو. اب دیکھیں ہم کہتے ہیں کہ جو ریفارمز ہیں الیکشن ریفارمز جو بھی کریں لیکن تھرو پارلیمنٹ کریں. ہم نے 18 امینڈمنٹ کی تھی, 100 سے زیادہ امینڈمنٹس ہم نے کی, یونینیمسلی کی. اس کے طریقہ ہوتا ہے, آپ ایک کمیٹی بنائیں پولیٹیکل.
जितने भी इस पार्लियामेंट मौजूद हैं उनके मेंबर्स को रखें, उनके साथ एक डिबेट होती है। देखिए हम बाहर इधर लड़ेंगे, सब कुछ करेंगे, पार्लियामेंट में अगर जमहूरियत के लिए जो पार्लियामेंट के लिए जो चीज़ बेहतर होगी हम बिल्कुल सपोर्ट करेंगे, लेकिन एक तरीक़ाकार होता है। आपने देखा जब 18th अमेंडमेंट आई थी जी, और ये भी आप ले बिल्कुल सडन इलेक्शन गुजर जाए, बिल्कुल आप जो है अमेंडमेंट्स लें, जो पॉजिटिव चीज़ होगी बिल्कुल हम इस हुकूमत को सपोर्ट करेंगे। लेकिन ये इस तरीके से कि आप ऑर्डिनेंस करें, फिर उधर जाए सुप्रीम कोर्ट, जब सुप्रीम कोर्ट ने किया, फिर ECP अगर कोई फैसला करे, फिर आप ECP को बोलेंगे क्यों हुआ है। अब मैं अगर पूछूं कि इस ECP को किसने लगाया है, इन्हीं का फलसफा है ना, किसने लगाया है। तो आज देखिए ये चीज़ें, ये अब ये देखें ये हुकूमतें, लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो राइज होता है ना, हुकूमतें और अपोजिशन होती रोजाना, हमारी पार्टी इनकी पार्टी हुकूमत में कभी अपोजिशन में भी जाना पड़ता है। लेकिन ये चीज़ है कि मैं अभी भी ज़तागू साहब कहूँगा कि आप हुकूमत में, कल आपने भी अपोजिशन में जाना है और पार्टियों ने हुकूमत में आने पर हमेशा तो नहीं रहता, लेकिन ये चीज़ जो फ़रोग जो है, ये कल्चर जो आज हुआ है, इसको फ़रोग नहीं देना चाहिए। एब्सोल्युटली राइट, दैट इज नॉट गुड फॉर द पॉलिटिकल पार्टीज, पॉलिटिकल वर्कर्स। आई होल्ड यू हियर, ब्रेक का टाइम हो रहा है। फैसल करीम कुंडी साहब, ज़रताज गुल वज़ीर साहिबा और काफ़ी देर से तवक्कुफ़ किए हुए हैं मिफ्ता इस्माइल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ख़वातीन और हज़रात, एक ब्रेक का वक्त हो जाता है। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो ये पूछना ज़रूरी है कि इलेक्शन कमीशन ने जो किया वो तो ज़ाहिर है एक इदारा है, उनकी तरफ से जो होगा वो होगा। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PDM उसको एक्सेप्ट कर रही है। कल को अगर चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी बनते हैं तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PDM वो डिसीजन एक्सेप्ट करेगी? आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक। मैं अपने तमाम गेस्ट पैनलिस्ट को एक मरतबा फिर से खुश आमदीद कहता हूं। मिफ्ता इस्माइल साहब काफ़ी देर से तवक्कुफ़ किए हुए हैं और उनसे सवाल करना बनता है। मिफ्ता इस्माइल साहब, अगर कोई अपने मुंह से ये कहे कि पैसे से नहीं, हमारे टिकटों की वजह से लोग हमारी तरफ आए हैं, और एक और शख्स, यानी मैं जावेद लतीफ़ साहब की बात कर रहा हूं, एक टीवी शो पर बैठकर कह गया कि 4 से 5 लोग हैं PTI के, उनको तो हमने बाकायदा तौर पर अश्योरेंस दी है, वर्ड इस्तेमाल किया, अश्योरेंस दी है कि आपको टिकट मिलेंगे। तो अकॉर्डिंग टू द आर्टिकल 68 और उसकी सब क्लॉज 7 के मुताबिक ये तो ग्रेटिफिकेशन है, इट्स प्रीपोल रिगिंग सर। तो जब ये इस तरह का मामला है तो आप लोग फिर इसको कैसे डिफेंड करेंगे अगर कल को इलेक्शन कमीशन पकड़ता है आप लोगों को? मेरे भाई अगर कोई आदमी, मैं वापस थोड़ा सा पीछे जाता हूँ, आपको याद है वो जहांगीर तरीन के जहाज के अंदर बार बार MPs आते थे? जी बिल्कुल याद है, इमरान खान साहब दुपट्टे पहनाते थे, लाल और हरे और जो भी दुपट्टे होते हैं जी, वो सब जायज था। उस वक्त किसी ने आवाज नहीं उठाई, राइट? उस वक्त कोई एंकर भी नहीं बोला, कोई पॉलिटिक्स हम बोले थे सर, हम नहीं बोला, कोई मतलब किसी ने कुछ नहीं बोला। महाराज चलें ठीक है। ये जो आखिरी दिन कुछ हफ्ते पहले, कुछ दिनों पहले अचानक एक साउथ पंजाब माहौल बन गया, हमारे MPs छोड़ के चले गए, कोई आवाज नहीं आई, तो इसमें कोई मायूब बात नहीं थी, वो सब सही था, वो सब हलाल था। और वो पाकिस्तान के मुस्लिम लीग नून के साबिक MNAs जो साउथ पंजाब अलायंस में गए, जो PTI के अंदर चले गए या PTI के अंदर उनको जाने का कहा गया, जिनको अब पता है कि वो PTI की टिकट पर कभी भी नहीं जीत सकते साउथ पंजाब से, और जो PTI के कल्चर में एडजस्ट नहीं हो सके हैं, वो बहरहाल एक तहजीब और तमद्दुन के साथ सियासत करना जानते हैं, वो लोग अब बिल्कुल ख्वाहिशमंद हैं कि वो नून की टिकट लें। बिल्कुल नाला है PTI की पॉलिसी से, और अगर देखें ना कि कितनी नाला है PTI की पॉलिसी से कि हफीज शेख को इन्होंने वोट नहीं दिया, लेकिन उन लोगों ने फिर भी वो खातून को वोट दे दिया। आप ये देखें तो क्या इमरान खान के लिए लम्हा फिक्रिया नहीं है कि भाई तुम कैसे लोगों को वोट देते हो? वो अब्दुल कादिर को जो वोट दिया है, इस्लामाबाद के एक ठेकेदार को वोट जो दिया है कोयटा से, पहले आपने उसको सीट दी, फिर आपने कहा, लोगों ने शोर किया तो हमने सीट वापस कर दी, किसी और को सीट दी, और फिर किसी और को बिठा के उसको आजाद जिता दिया, और उससे सुना है कि 70 करोड़ रुपए लिए। तो वो उसके अंदर इनको कोई चोरी नजर नहीं आती है, उसके अंदर इनको कोई बेकायदगी नजर नहीं आती है, उसके अंदर इनको कोई गलती नजर नहीं आती। मतलब और फिर आप इलेक्शन कमीशन को गालियां देते हैं। अपनी हार जो है वो बर्दाश्त नहीं होती आपसे, और आप सब लोगों के ऊपर चिल्लाते हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब, ये जहांगीर तरीन साहब वाला सवाल तो मैं यकीनन ज़रताज की तरफ थ्रो करूंगा, लेकिन एक क्विक कमेंट कर दीजिएगा। ये सादिक संजरानी साहब अब खड़े हो रहे हैं PTI की तरफ से चेयरमैन सेनेट के लिए, चंद दिन बाद मार्का है, अगर वो जीत जाते हैं और ओपन बैलेटिंग हो ना हो, सीक्रेट बैलेटिंग से वो अगर जीत जाते हैं, तो क्या आप इलेक्शन कमीशन का फैसला कबूल करेंगे या धांधली है वाली बात करेंगे?
भाई सादिक संदरानी साहब तो पिछली मरतबा 36 वोट से भी जीते थे, हमने तो तस्लीम किया था ना। हाँ बिल्कुल किया था। पिछली मरतबा तो 36 मेंबरानी थे ना उनके पास। जी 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 64 लोगों ने उनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन करी और 3 मिनट बाद उनको 50 वोट नजर आ गए। सही। तो इमरान खान साहब ने उस दिन मिठाई बांटी थी। तो ये हिपोक्रेसी तो इमरान खान का नाम है भाई, हम तो ऐसी चीजें नहीं करते। और जहां तक ये जो ओपन बैलेटिंग की बड़ी बातें करते थे, बहुत ज्यादा बातें करते थे ओपन बैलेटिंग की, तो ये उसमें तो आपको आईनी अमेंडमेंट आप होती, इसमें तो आपको एक कानून का छोटा सा वो चाहिए, नोटिफिकेशन चाहिए। एक नोटिफिकेशन लाएं, कल बिस्मिल्लाह करें उसको सेनेट के चेयरमैन को, अगर ये सचमुच ओपन वोटिंग के चाहते हैं तो कल सेनेट के चेयरमैन का इलेक्शन ओपन करवा दें। लेकिन ये अगर इनका दोगलापन नजर आ जाता है, इनकी हिपोक्रेसी नजर आ जाती है, ये नहीं करेंगे। बाय द वे ये ज़रताज गुल वजीर साहिबा कह चुकी हैं कि हमें ओपन या सीक्रेट बैलेटिंग पे कोई एतराज़ नहीं है। लेकिन मिफ्ता साहब का सवाल आपकी तरफ थ्रो कर देता हूँ। जहांगीर तरीन साहब की बात जो की है, उन्होंने बात गलत तो नहीं की है। अच्छा, जहांगीर तरीन साहब अपने दौर में उनका जहाज बड़ा उड़ा है, हम सबको पता है, हमारे सामने हुआ। अच्छा देखिए, हिपोक्रेसी कह देने से असलियत नहीं बदल जाती। मुनाफकत और बुज़दिली का दूसरा नाम नवाज शरीफ है, जो इनके लीडर है। भगोड़े आजकल दूसरों के बच्चों को कहते हैं कि जी आओ आके यहाँ पे हमारा साथ दो, लेकिन खुद भगोड़े लंदन के अंदर बैठे हुए हैं, तो लिहाजा ये बातें इनको सूट नहीं करती। दूसरा जो है, इन्होंने कहा है कि जी हम लोगों ने ओपन कन्फेशन की है कि हमने टिकटों के वादे किए हैं, ये आपकी इंड्यूसमेंट है, आपने लोगों को प्रेशराइज किया है, आपने प्रीपोल लिगिंग की है। अच्छा, दूसरा ये कह रहे हैं कि जी हमारे लोग हमसे नाखुश है, साउथ पंजाब में आपके टिकटें लेने को तैयार है। भाई मेरे ज़रा मैं आपकी इत्तला के लिए अर्ज कर दूं आपको कि अगली दफ़ा आपको जो है ना डेबो की टिकटें शायद मिलेंगी या बस की टिकटें मिलेंगी। आपकी पार्टी की जो है ना वो तांगा पार्टी डेबो की मार्केटिंग कर दी आपने इधर बैठ के जी, ये बसों के टिकटें बेच रहे होंगे, ये लारी अड्डे पे बैठे होंगे, ये इनकी अब हैसियत ही नहीं रही है। आप देखें गवर्नमेंट टाइम पूरा कर लेगी अपना 2023 तक, वो तो करेगी इंशाल्लाह, लेकिन जरा आप इनके हालात देखें कि पूरे सेनेट के अंदर पीएमएलएन क्लीन स्वीप हो गई है। मैंने तो पहले कहा है कि पराई शादी में अब्दुल्ली दीवानी नाचते फिर रहे हैं, सेनेटर एक नहीं बना हुआ, तो ये किसको टिकटें देंगे भाई? आपकी तो अपनी जो टिकटें हैं भी जो इस वक्त है वो भी खैर से उनको जमानतें मंसूख हो जाएंगी। अपनी पार्टी की फिक्र करे, दूसरों को जो है नसीहतें ना करे। अब जरा मैं आ जाती हूँ कि इन्होंने कहा है कि जी ये हमेशा पीटीआई के सेनेटर, जरा मैं कुंडी साहब से ये कहना चाहती हूँ कि जब भी खरीदो फरोख्त की बात होती है, ये उसमें जरदारी साहब क्यों इन्वॉल्व होते हैं? ये पैसे आपके पास खरीदो फरोख्त के आते कहाँ से हैं? आपके तो कुर्बानी के बकरे भी जो हैं वो आपको दूसरे गिफ्ट करते हैं, आप तो एक पैसे लगाने को तैयार नहीं है। ये आपने क्या सिंध के पैसे का बेड़ा गर्क करने का ठेका लिया हुआ है कि आपने उसे जमीर की खरीदो फरोख्त करनी है, आपने बकरा मंडी लगानी है? जरा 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 मैं नहीं अभी पूरा करने दें। मैं जरा इनसे सवाल करती हूँ कि 14 ट्रिलियन जो हमने आपको 10 सालों में दी है और अभी हमने आपको 1600 जो अभी आपको हमने 1600 बिलियन दी है, आपने कितने इलाकों को एड्स ज़दा होने से बचाया? आपने कितनी जगहों को, थर जैसे इलाकों को, आपने बच्चों को, भूख अफलास को आपने खत्म किया? आपने कराची के कितने नालों को उसमें साफ कराया, या आपने उससे जमीरों के मंडी ही लगानी है हर दफा? अच्छा दूसरा लास्ट इन्होंने बताया कि जी बलोचिस्तान से जो थे वो एमपीए ने जो है वो यहाँ पे इलेक्ट किया था, तो भाई मेरे यहाँ पे भी एमएनए ने ही फेडरल गवर्नमेंट से वोट दिए थे, उसको तो आपने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नो कॉन्फिडेंस बना दिया था। हमारे पास सिलाई मशीनें तो नहीं है बाजी की हम नोट छापे उसके अंदर, ठीक है ना? ये कह रहे देखिए हम एक पॉलिटिकल वर्कर हैं, वोट टिकट बिकती है तो वहाँ पर ठेकेदार बेचता है। हम नहीं कहते, बलूचिस्तान का सदर कहता है, जतोई क्या कहता है कि यहाँ पर अबड़ों पे टिकट बेची गई है। अब अगर शौकत खानम के नाम पर, अगर आप चंदे के नाम पर टिकटें बेचे हैं, मैंने आपको नहीं, आपने नहीं छड़ा, आप शौकत खानम के नाम पर, आप अच्छे इदारे का नाम मत के नाम पे चंदा नहीं करें, आप लेंगे चंदा, आपकी सिलाई मशीनों से अगर डॉलर्स निकलेंगे नहीं होंगे। आप अदी फरियालपुर जो डॉक्टर की सरपरस्ती करते आप उसका नाम बताएं ना, आप बताएं। शौकत खानम फ्लाई इदारा तो है, शौकत खानम का आप नाम नहीं लेंगे, अमेरिका जाऊं, अमेरिका चला जाऊं, आप नहीं लेंगे, अमेरिका चला जाऊं, फ्लाई इदारा तो है, $60 मिलियन कहाँ से? अमेरिका चला जाऊं। दूसरा आपने फरमाया ना मुझे गिलानी का हिस्ट्री, मुझे बताएं, जरा मुझे बताइए क्या लिखा है जमील? दिस इज देखिए यूसुफ रजा गिलानी एलिजेड ज्वेल थीफ वांटेड बाय एफआईए। यार सबसे बड़ा की जो होते ना वो उस वक्त वो उनके वो थी हुकूमत। इकरामुल्लाह नियाज़ी का बेटा इमरान नियाज़ी है ना, फॉर गॉड से, ठीक है ना?
پھر یہ اکرام نیازی سرٹیفائیڈ کرپٹ بیچنے والوں کی باتیں نہ کریں میرے پاس نکالا گیا تھا آپ شوکت خانم کے بارے میں لیکن ہیونگ سیڈ دس شوکت خانم کو بطور رفائی ادارہ ہمیں اکرام اللہ نیازی کو جانتے ہو؟ میں جانتا ہوں بیچنے والوں کو جانتے ہو؟ میں جانتا ہوں کیوں نکالا سینما تھا؟ کے ٹکٹیں میں جانتا ہوں کرپشن پہ نکالا تھا، لیکن ہیونگ سیڈ دس آل شوکت خانم کے بارے میں کرپشن پہ نکالا تھا نا۔ شرم آنی چاہیے شوکت خانم کا نام ڈیپینڈ کریں گی، میں نہیں ڈیپینڈ کروں گا، میں شوکت خانم کی بات کر رہا ہوں۔ اکرام اللہ نیازی کو اپنے کرپشن پہ ہسپتالوں نکالا میں گیا گھوڑے تھا، بندے ہوئے ہوتے ہیں، ایسے بندے we are running short of time، ٹھیک ہے؟ we are running اکرام اللہ short of نیازی time۔ کو کرپشن پہ نکالا تھا، بالکل غلط بات کی سرٹیفائیڈ کرپٹ تھا، غلط باتیں اور عمران خان نیازی کا والد تھا۔ ایکسکیوز می بلیم گیم کو جب آپ کریں گے we are on air live right now۔ if you do it, if she will do this, I will چلیں ٹھیک ہے، please relax hold on please hold on یوسف رضا گیلانی جوئل we are running short of time۔ اچھا ٹھیک ہے، سلائی مشین علیمہ باجی کی سلائی مشین، چلیں جی آڈیوز ڈاؤن پی سی آر میں امریکہ جاؤں پھر پی سی آر امریکہ کا جاؤں، چلیں جی امریکہ کی عدالت میں زرتاج گل وزیر صاحب بھائی زرداری کو سینما کے بلیک کر کے ٹکٹیں یہاں تک آیا ہوا ہے، چور تھا، چلیں عظیم فریاد نکالے گئے تھے، دو بحال نہیں ہوئے تھے اکرام we are running short of the time، خانم کے بارے میں آپ we are running short of time۔ اچھا زرتاج گل وزیر صاحب آپ تشریف لائیں اسٹوڈیوز میں۔ پرسنل اٹیک بالکل نہیں کریں گے، آپ نے شروع کیا ہے، جیسے کریں گے۔ اچھا میری عرضی تو سن لیں، میری عرضی تو سن لیں، آپ اپنے چھوڑ دیں۔ زرداری صاحب نے سینما کی ٹکٹیں بلیک کی ہیں۔ اچھا چلیں زرتاج صاحبہ میری عرضی اکرام سن اللہ لیں، نیازی کی طرح چور نہیں تھا، زرتاج صاحبہ اینکر کی بات سن لیں، آپ تشریف لائیں، سینما کی ٹکٹیں بلیک کی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائیں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اور مفتاح اسماعیل صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے، بہت بہت شکریہ۔ یہاں پر ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے کرنے والی کہ خان صاحب نے اعتماد کا ووٹ تو لے لیا، لیکن ان کے لیے چیلنجز کتنے بڑے ہیں یہ آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا۔ پروگرام سے جمیل فاروقی کو اجازت دیجیے گا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔